السلام علیکم ناظرین. ناظرین, انسانی تہذیب جو سفر हिकिड़ो रुगो सफ़र आहे ऐं उन सफ़र जी क़दामत अॼु ताईं मापे न सघी वई आहे. असांजे ख़िते में जेके क़दीम तहज़ीबूं आहिनि उन्हनि में इंडस वैलीअ जी तहज़ीब तमामु पुराणी तहज़ीब आहे, पर हिन ई ख़िते में कैलाश वादी आहे, उन जी तहज़ीब पुराणी तहज़ीब सम्झी वञे थी पई. ऐं केतिरनि ई मौरखनि जो इहो ख़्यालु आहे कंदर यूनानी जॾहिं हिते आयो हो त उन ज़माने जा ट्रेसिस उते बि मौजूदु आहिनि ऐं उन्हनि जे नस्ल जा माण्हू मौजूदु आहिनि. कैलाश वादीअ में जेके कैलाश माण्हू रहनि था पिया, उन्हनि जो तइदादु, उन्हनि जी तहज़ीब, उन्हनि जी रहणी कहणी अक़ीदनि जे हवाले सां हाणे आहिस्ते आहिस्ते घटिजी रहियो आहे. ऐं उन जे करे हुननि जी जेकी परफॉर्मेंसिस आहिनि, हुननि जी जेके रीतूं रस्मूं आहिनि, उन्हनि जा जेके कपिड़ा लिबास ड्रेसिस आहिनि, उन्हनि जी हिकिड़ी वॾी अहमियत थी वई आहे. कैलाश वादीअ जे कुझु नुमाइंदा माण्हुनि सां गुफ़्तगू कंदासीं. कैलाश परफॉर्मर्स जो हिकिड़ो कैलाशा परफॉर्मेंस जो हिकिड़ो ग्रुप आहे. शाकरा बीबी ऐं ज़ाहिर शाह उन्हनि जा नुमाइंदा आहिनि जेके हिन वक़्तु असां सां गॾु आहिनि. ऐं हिन ई गुफ़्तगू में असीं कोशिशि कंदासीं त हुननि जी जेका परफॉर्मेंस आहे उहा बि असांखे ॾेखारियूं ऐं उन्हनि सां नंढड़ी गुफ़्तगू कयूं जीअं ॻाल्हि सम्झ में अचे. तो ही शाकरा बीबी आए. शुक्रिया शाकरा बीबी, आपने हमें वक्त दिया. ज़ाहिर शाह साहब, आपका शुक्रिया, आपने वक्त दिया. आप सबसे पहले तो हम आपको वेलकम कहते हैं. आप कैलाश से हमारे सिंध में आए और कैसा लगा आप सिंध में पहुंचे? तो सिंध में वैसे कराची बहुत दफ़ा आई हूँ मैं. और हैदराबाद फर्स्ट टाइम. मुझे ऐसा फील हुआ यहाँ पे आके जैसे अपनायत यहाँ पे है. कोई इस तरह नहीं है कि हम कहीं और गए, क्योंकि हमारा पाकिस्तान हमारा अपना है और हम जहाँ भी जाते हैं अपना समझ के जाते हैं. चाहे वो हाँ, बहुत ज़्यादा लोगों ने बहुत रिस्पेक्ट दी है, बहुत मोहब्बत दी है, और इसी तरह मोहब्बत बांटते रहेंगे तो एक अच्छा पाकिस्तानी बनेंगे. ज़ाहिर शाह साहब, आपका तजर्बा कैसा रहा? सर, मैं खुद भी मैट्रिक कराची से की हूँ. तो मैं भी आदी हूँ, लेकिन अभी ज्यादातर कैलाश में रहते हैं या कैलाश में? अभी मैं कैलाश में होता हूँ. कैलाश में होता. हाँ. तो हम एक साथ मिलके काम करते हैं. तो हम जब आते हैं उधर से उधर बहुत सर्दी होता है. हाँ. इधर आके हमें ज्यादा गर्मी लगता है. खास तौर पर हैदराबाद में तो बहुत ज्यादा गर्मी है. हाँ, गर्मी हैदराबाद में गर्मी लगी है. अच्छा शाकरा, तो ये गर्मी आपके यहाँ भी होती है? एक्चुअली वहाँ पे मौसम नॉर्मल, सर्दियों में ज़्यादा सर्दी होती है और गर्मियों में जून जुलाई में नॉर्मल होता है, जैसे कि अभी यहाँ पे इसी तरह. ये इतना गर्मी वहाँ पे नहीं होती. अच्छा, ये बताइए कि ये जो आपका डांस परफॉर्मेंस ग्रुप है, ये कैसे बना, आपका कब बना? सर, एक्चुअली मैंने जब फर्स्ट टाइम लोक वर्षा में हमने एक डॉक्टर फौजिया के टाइम हमने एक वहाँ पे एक इवेंट हमने किया, तो उस टाइम मुझे ऐसा फील हुआ कि जब मैंने 10 डेज लोक मेला मैंने अटेंड किया, तो उस टाइम मुझे ऐसा फील हुआ कि क्यों मैं भी इस ग्रुप को आगे लेके जाऊँ. तो उस टाइम से फिर मैंने स्टार्ट किया आहिस्ता आहिस्ता. तो शुक्रिया अल्लाह का, लोगों ने बहुत मोहब्बत दी है, बहुत प्यार दिए. आपकी तहजीब, आपके रहन सहन के मुतालिक पुरस्कारियत है. एक कैलाशी का आम दिन कैसे गुजरता है और आम घर कैसा है उसका, एक तहजीबी हवाले से? एक्चुअली हमारा लाइफ स्टाइल थोड़ा सा डिफरेंट तो नहीं है, अभी सेम है. वहाँ पे भी छोटे छोटे घर होते थे, वहाँ पे हम एक ही फैमिली उस घर में रहते थे. अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे कि चेंज होते जा रहे हैं, हम बड़ी बड़े बड़े घर बनाते हैं, उसमें हम रहना शुरू कर दिया. पहले तो हम एक ही रूम में सारे फैमिली जितने भी होते थे, 4-5 बच्चे होते थे, 6 बच्चे होते थे, हम एक साथ रहते थे, प्यार मोहब्बत से रहते थे. अब आहिस्ता आहिस्ता आपको पता है सोशल मीडिया के दौर है, लोग एक दूसरे को देख के उसी को हम फॉलो करते हैं. ज़ाहिर शाह साहब, ये जो कल्चरल परफॉर्मेंसेस हैं, वो जैसे बच्चा अगर पैदा हो जाए, इंसानी जिंदगी शुरू हो जाए, तो कैसे, मतलब वहाँ कैसे सेलिब्रेट किया जाता है? सर, अगर वहाँ पे बच्चे जब पैदा हो जाते हैं तो घर में बहुत खुशी होते हैं. तो पड़ोसी या गांव वाले आकर इसी तरह से यहाँ पे फ्लूट बजा लिया. इसी तरह हम उधर भी फेस्टिवल मनाते हैं. शुक्रिया शुक्रानी से तैमेर बोशियाला, शुक्रिया शुक्रानी से तैमेर बोशियाला, ताइते शीशो या मंद्रो खवाई पुरा खवान, ताइते शीशो या मंद्रो खवाई पुरा खवान.
Dradam goi kaci prae ti chakura chakawan Andai kai jipai prae jipai wayak neawau Tuta mai gul gamburi e ao tai khosh gamburi Tuta mai gul gamburi e ao tai khosh gamburi Janani mon mai kaidayo mai taga deriyari Janani mon mai kaidayo mai taga deriyari Kayo vara bataile pishtavi eliyavau Kayo vara bataile pishtavi eliyavau Shala pondi kai payo tayo cruce eliyavau Shala pondi kai payo tayo cruce liyavau Achutang nana khalim geri tashinje liyavau Achutang nana khalim geri tashinje liyavau Hai la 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 yo La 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 yo Ta la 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 Hai la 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 Har diyak tangaw mai tumay khayalatiyo Har diyak tangaw mai tumay khayalatiyo Taeli ruwa churya ko kimat ba mokari Taeli ruwa churya ko kimat ba mokari Bechara gananata adekai merkari Bechara gananata adakai merkari Hai la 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 yo La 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 Ta la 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 Hai la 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 Hai hai Shukriya shukurari se tay mer boshi Allah Shukriya shukurari se tay mer boshi Allah Tay te shisho yak mondro khawai puira khawan Tay te shisho yak mondro khawai puira khawan Dradam goi kaci prae ti chakura chakawan Andai kai jipai prae jipai wayang neawau Tuta mai gul gamburi e ao tai khosh gamburi Tuta mai gul gamburi e ao tai khosh gamburi Janani mon mai kaidayo mai taga deriyari Janani mon mai kaidayo mai taga deriyari Kayo vara bataile pishtavi eliyavau Kayo vara bataile pishtavi eliyavau Shala pondi kai payo tayo cruce eliyavau Shala pondi kai payo tayo cruce liyavau Achutang nana khalim geri tashinje liyavau Achutang nana khalim geri tashinje liyavau La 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 Hai la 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 Har diyak tangaw mai tumay khayalatiyo Har diyak tangaw mai tumay khayalatiyo Taeli ruwa churya ko kimat ba mokari
Taeliru achuya kokimat baha mokari Bechara gananacha adakai merkari Bechara gananacha adakai merkari Bechara gananacha adakai merkari یہ ایک مور کے پنکھ نما چیز سر پہ لگائی ہوئی ہے. یہ عام لباس میں بھی ہوتی ہے, دن بھر بھی ہوتی ہے, یا یہ جب خاص پرفارمنس کرتے ہیں؟ سر یہ اس کا خاص دن ہوتا ہے, جس طرح اسپرنگ فیسٹیول, ونٹر فیسٹیول, ان دوران اس کو پہنا جاتا ہے. ادروائز وہاں پہ اسپرنگ فیسٹیول جو ہے ادھر رش زیادہ ہوتا ہے, تو شکل تو ایک سب کے ایک جیسے ہیں, کپڑے بھی ایک جیسے ہیں, تو یہ پہچان ہے کیلاش کا. اچھا, یہ جو کپڑے ہیں آپ نے یہ خود ڈیزائن کیے ہیں یا وہ کیلاشیوں کے بیسک ڈیزائن ہیں, کیسے ہیں؟ سر ایکچولی ہمارے جو پرانے زمانے میں جو ہمارے لوگ پہنتے تھے تو وہ ٹوٹلی بالکل فل بلیک, اس کو بنانے میں بہت ٹائم لگتے تھے, تقریباً سال بھی لگتے تھے, 6 مہینے بھی لگتے تھے, 5 مہینے. آہستہ آہستہ پھر ہم نے, آپ کو پتہ ہے, بازار سے چیزیں لینا شروع کر دیا. ہمیں پتہ چل گیا کہ بازار سے چیزیں ایزیلی مل جاتی ہیں, تو ہم نے چیزیں لے کے پھر ہم نے بنانا شروع کیا. اب لائف تھوڑا سا ایزی آسان ہو گیا. پہلے جو زمانے میں تھے وہ تھوڑا مشکل ہوتا تھا بنانا. اب تو ہم چیزیں بازار سے لے کے وہاں پہ ہر بچے بوڑھے سب یہ چیز بنا لیتے, خود کسی ٹیلر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوتی وہاں پہ. یہ ظاہر سے صاحب جب یہاں آپ میٹرک آپ نے کراچی میں کیا تھا نا, تو واپس جاتے ہیں تو مطلب روٹ کون سا ہوتا ہے یہاں آپ کو؟ کہاں اسلام آباد جانا پڑتا ہے, پھر آگے کیسے؟ سر یہاں سے اب اگر چترال جانا ہے تو اب لوگ ڈائریکٹلی پشاور جا سکتے ہیں یا اسلام آباد بھی جا سکتے ہیں. پھر وہاں سے پھر آگے چترال کے لیے, آج چترال پہنچ جاؤ گے, وہاں سے پھر آپ لوکل گاڑی لے کے کیلاش ویلی کے لیے. کتنا سفر لگتا ہے ہمارے ناظرین کو؟ سر یہاں کراچی سے تو اس ٹائم کی چترال سے پشاور سے, اب پشاور سے تقریباً کوئی 12 گھنٹے کا راستہ ہے ٹوٹل کیلاش تک. اچھا, اور یہ جو آپ کی زندگی ہے, ہمارے ہاں پردہ ہوتا ہے, عموماً خواتین الگ رہتی ہیں, مرد الگ رہتے ہیں, کیلاش زندگی میں کیسے ہے؟ سر پردہ تو سب کے لیے ضروری ہے. دیکھو ہمارا تو فل آف باڈی جو ہے, ہمارے جو لباس ہے کور ہے, صرف فیس نظر آ جاتے ہیں. تو وہاں پہ اسے کہ اس طرح کوئی سین نہیں ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ نا ہمارے گھر میں جب کوئی گیسٹ آتے ہیں تو ان کو ہم دوسرے گیسٹ روم میں بٹھا دیتے ہیں یا اس طرح وہ کرتے ہیں. سیم ہے, تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے, باقی ہر چیز سیم ہے. ایجوکیشن کا کیا حال ہے؟ سر وہاں پہ ایجوکیشن آج کل تو سب ماشاءاللہ سب ہمارے بہن بھائی سب پڑھتے ہیں, ڈیفرنٹ یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں. ایون کہ پشاور میں بھی جائے تو پشاور میں بھی ہے, کوئی کراچی میں بھی ہے. ابھی تو آہستہ آہستہ چینجز آتے جا رہے ہیں نا وہاں پہ بھی. پہلے تو سوشل میڈیا وہاں پہ یوز نہیں ہوتے تھے, کوئی ٹیلی فون وہاں پہ نہیں ہوتے تھے. اب تو وہاں پہ بھی موبائل سروس وغیرہ ہے, تو لائف کافی ایزی ہے. کیلاشی ہونے کے ناطے دوسرے لوگوں کا, جب آپ کراچی میں پڑھ رہے تھے یا مثال کو دور جاتے ہیں, تو کیا رویہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ سر جب میں یہاں پہ اسکول میں تھا تو وہ پوچھتے تھے کہ آپ کدھر سے ہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ چترال کدھر ہے. ایک دفعہ میں نے یہ بھی کہا ٹیچر سے میں کیلاش ویلی سے ہوں, تو اس نے حیران ہو گیا کہ یہ کیا ہے. تو اس ٹائم بالکل پتہ نہیں تھا. آج کل جدید دور ہے, انٹرنیٹ میں کیلاش لکھتے ہیں تو سب کو پتہ چلتا ہے کہ کیلاش کیا ہے.
वेलकम बैक। कैलाश जो आर्टिस्टनि जो ग्रुप असां सां गॾु आहे, उन्हनि जी परफॉर्मेंस बि असीं तव्हांखे हिन प्रोग्राम में ॾेखारे रहिया आहियूं ऐं गॾोगॾु हुननि सां गुफ़्तगू बि करे रहिया आहियूं। शाकरा बीबी असां सां गॾु आहे, ज़ाहिर शाह आहे। शाकरा बीबी, अब जो सकाफती तौर पर कुछ चीज़ें होती हैं ना, मिसाल के तौर पर ये आपके वादी के लोग, क्या बाहर भी उनकी रिश्तेदारियां होती हैं, नहीं होती हैं? सिर्फ बाहर जो हमारी तो ये कोशिश होती है कि हम आपस में करें। हाँ, रिश्ता आपस में हो तो ज़्यादा बेस्ट होता है, क्योंकि हम एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे की कल्चर को जानते हैं। जब आउट ऑफ हम शादी करते हैं तो हमारे लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, क्योंकि एक तो फैमिली डिफरेंट है, एक लोग डिफरेंट है, रहन सहन डिफरेंट है, अकीदे का मसला हो जाता है। एग्जैक्टली यही होता है, बिल्कुल। तो कर लेते हैं आजकल तो सब हमारे बहन भाई जो है वो मैंने एक डिफरेंट चीज़ पढ़ी थी, आप आए हैं तो मुझे कोई ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आप उसकी कुछ वजाहत कर लें तो ये भी मैंने पढ़ा हुआ है कि वो मतलब शादी करने के लिए लड़की लड़के को ऑप्शन दिया जाता है कि वो खुद चुन लें या इसके सर मैं इस बात पे एग्री नहीं करती हूँ कि ये टोटली गलत है। हमारे जो सोशल मीडिया पे आजकल हमारे कुछ बहन भाई जो है वो अपनी चैनल्स की प्रमोशन के लिए है कैलाश का नाम इस्तेमाल करते हैं और उनको बदनाम किए जाते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। शादी का फैसला वालिदैन करते हैं। शादी का ये होता है कि जिनकी अफेयर्स पहले से हो, वो तो हर इंसान कहीं भी होगा, वो तो ओवरऑल आप दुनिया में देखा जाए तो सब मोहब्बत से शादी करते हैं। हाँ, एग्जैक्टली। पसंद है तो उस टाइम हमारे जो फेस्टिवल्स होते हैं उस टाइम फिर एक दूसरे के पेरेंट्स आपस में बात करते हैं, फिर उसके बाद जो डिसीजन ले लेते हैं। उम्मूमन ये फैसला स्प्रिंग फेस्टिवल में होता है? नहीं, हमारे जितने भी फेस्टिवल्स है वो अच्छा, और फेस्टिवल के आम टाइम में भी हम कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ फेस्टिवल में नहीं है। फेस्टिवल कौन से होते हैं? मई में है 14 to 16 मई इस स्प्रिंग फेस्टिवल सीजन वाइज है। फिर समर फेस्टिवल है अगस्त में है 22 अगस्त को, उसके बाद अक्टूबर में है 15 अक्टूबर को। फिर दिसंबर में बहुत बड़ा त्यौहार है, ये 7 से लेकर 22 दिसंबर तक जारी रहता है। लेकिन इस फेस्टिवल में ये होता है कि आउट लोग नहीं आते हैं, बाहर के लोग, क्योंकि एक तो हाँ, क्योंकि हम 5-6 दिन जो है ना आउट लोगों से मिलते नहीं है, वो हम खुद ही सेलिब्रेट करते हैं। वहाँ पे हमारे मसाबी त्यौहार में बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे आप लोग कुर्बानी करते हैं इसी तरह हम भी कुर्बानी करते हैं, अल्लाह के नाम पे बकरे ज़बह करते हैं वहाँ पे। अच्छा, ये जो स्प्रिंग फेस्टिवल है उसमें क्या होता है? इसमें ये होता है सर, ये हम मौसम बहार की खुशी के आमद पे बनाते हैं। जो परफॉर्मेंस आपने की बिल्कुल बिल्कुल जो हमने दिखाया उसी तरह वहाँ पे हमारे तीनों वैलीज में हम इस तरह के त्यौहार मनाते हैं, और उसमें टूरिस्ट भी बहुत ज़्यादा आते हैं, हमारे लोकल भी आते हैं, इंटरनेशनल भी आते हैं देखने के लिए, वहाँ पे पहुँच जाते हैं। और 2 दिन का ये त्यौहार मनाया जाता है। कैलाश में जो बाहर से लोग आते हैं, टूरिस्ट आते हैं, उनका असर क्या पड़ता है इकोनॉमी पे, जिंदगी पे क्या असर पड़ता है? सर वो कल्चर को देखने आते हैं और प्रमोट करना चाहते हैं, आके बहुत खुश हो जाते हैं हमारे कल्चर को देख के। तो उससे आम जिंदगी पे असर लोगों की, मतलब आपका ड्रेस बड़ा खूबसूरत है, ड्रेसेस खरीदते हैं, कोई आप चीजें बनाते हैं मट्टी की या किसकी चीजें बनाते हैं? सर आजकल हमारे जो जितनी भी हमारी फीमेल्स है वहाँ पे वो उन्होंने वैलीज के अंदर छोटे छोटे शॉप ओपन किए हैं। अच्छा। और फिर वहाँ पे खवातीन खुद काम करते हैं, चीज़ें बनाते हैं तो उसमें रख देते हैं, फिर जो टूरिस्ट आते हैं लोकल या इंटरनेशनल आते हैं तो वहाँ से वो सेल आउट करते हैं। अच्छा, क्या चीजें बनती है? कपड़े? कपड़े भी जिस तरह मैंने पहना है इसी तरह ड्रेस बनाते हैं। हाँ, फिर केप बनाते हैं। फिर ये फूल क्या है? ये आपका कैप ट्रेडिशनल है, पुराना है? ट्रेडिशनल है, ये पुराना है बिल्कुल। अच्छा। हाँ, ये वहाँ पे खवातीन खुद बनाते हैं, ये काम खुद करते हैं। ये औरत ये पहनेगी और मर्द वो पहनेगी। अच्छा। बिल्कुल। हाँ। और ये कलर भी मतलब डिवाइडेड है या कोई भी कलर कोई भी? नहीं, कोई भी कलर है, क्योंकि हम रंग से मोहब्बत करते हैं, कलर से मोहब्बत करते हैं, तो वहाँ पे आपको हर जगह पे रंग ही रंग नजर आएंगे। बड़ा खूबसूरत इलाका है आपका, मतलब बड़ा खूबसूरत इलाका। तो वहाँ जो जबान है कैलाश की वो क्या है? सर ये कैलाशी जबान है। मिसाल के तौर पर मैं आपसे पूछ रहा हूँ आपका नाम क्या है, तो ये कैलाशी में कैसे पूछेंगे? आप पूछोगे तैनोम किया या तैनोम किया। ओके, वो पढ़ाई जाती है आजकल? पढ़ाई जाती है बिल्कुल, इसको मतलब रिटन शेप में आ गई है? हाँ आ गई है बिल्कुल। अच्छा,
آپ جو پڑھتے تھے آپ نے تو کراچی میں پڑھی ہے, آپ نے وہاں پڑھی ہے علاقے میں؟ ہاں پہلے نہیں تھے, پہلے ہم اسلامیات پڑھتے تھے نا, اسلامیات. تو اب جو ہے نا اب ریسنٹلی انہوں نے وہ کیا ہے کہ اس کی جگہ پہ اسلامیات کی جگہ پہ کلاشی کچھ انہوں نے بک وہ کی ہے ریٹن میں نا, تو وہی پڑھائیں گے بچوں کو. تو اب بچے اس میں دلچسپ, لیکن یہ تعداد کم ہوتی جا رہی ہے نا, تعداد. تو کیا دکھ نہیں ہوتا, کوئی خطرہ نہیں ہوتا کہ ہماری تہذیب ہمارے لوگ مطلب باقی نہیں رہیں گے, آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہیں, دکھ ہوتا ہے اس کا؟ یہ تو دیکھو اگر آپ دیکھا جائے ہمارے مینارٹیز میں ہم ہیں تو بہت سارے, جیسے ہندو دیکھے تو ان میں بھی یہ بھی پرابلم ہاں پرابلم ہے, پھر وہ کرسچن ہے ان میں بھی یہ پرابلم ہے. یہ تو ہر جگہ پہ ہے, صرف ہم یہ لیکن نہیں پھر کہہ سکتے. تہذیب ایک الگ ہے, پوری ایک تہذیب ہے الگ. دیکھو پاکستان میں میرے خیال میں پوری دنیا میں ایک واحد جو کیلاش کلچر ہے, یہ بہت یونیک کلچر ہے, بہت ڈیفرنٹ کلچر ہے, اور اس کی آبادی جو ہے وہ ٹوٹل 3500 سم تھنگ ہے. تو اس کلچر کو بچانا چاہیے. اب لوگ کیلاش کے لوگ شفٹ ہو کے اسلام آباد, کراچی, دوسری جگہوں پہ بھی شفٹ ہوئے ہیں, نہیں ہوئے ہیں؟ نہیں سر, کچھ لوگ جو آئے پڑھتے ہیں کچھ پڑھنے آتے ہیں لیکن شفٹ نہیں ہو سکتے, پڑھنے آتے ہیں. لیکن ہمارے فیسٹیول اس ٹائم ہم جاتے ہیں اپنے فیسٹیولس اٹینڈ کرنے, اور وہاں پہ جو ہمارے فیسٹیولس کے موقع پہ کوئی بھی اگر کوئی آؤٹ ہے تو وہ سارے جاتے ہیں, وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. جو پرفارمنس ہوتی ہے, ایک مذہبی قسم کی پرفارمنس ہوگی, ایک فیسٹیولز کی پرفارمنس ہوتی ہے, ایک شادی بیاہ کی پرفارمنس ہوتی ہے. بالکل. غمی کے موقع پہ بھی مثال کے موت ہو جائے تو بھی کوئی اس کا خاص معاملہ ہے. سر ہم بلیو کرتے ہیں کہ دیکھو دنیا میں آئے انسان تو اس ٹائم بھی خوشی مناتے ہیں جب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں, تو اس ٹائم, لیکن اس ٹائم تھوڑا سا جو بیٹ ہے نا تھوڑا سا وہ سیڈ ہو جاتا ہے, لیکن خوشی کا ہاں سیڈ میوزک ہوتا ہے. ایگزیکٹلی میوزک, یہ سیم میوزک ہوتا ہے, مرد کے اوپر ہوتے ہیں, مرد لیڈیز کے اوپر نہیں, لیڈیز کے اوپر نہیں ہوتا ہے.
اچھا یہ کیوں فرق ہے سمجھ نہیں. سر یہ پرانا روایت ہے, ہم اس پہ چل کے آ رہے ہیں. اور یہ جو پرفارمنس ہے آپ جو کرتے ہیں تو دوسرے گروپس کے ساتھ بھی مل کے کرتے ہیں یا سولو خود اپنی یہ الگ کرتے ہیں؟ سر وہاں پہ اسی طرح نہیں ہے, وہاں پہ ہر کوئی ڈانس کر سکتا ہے, بچے بھی کر سکتے ہیں, بوڑھا بھی کر سکتے ہیں. ہم جب ادھر آتے ہیں ایونٹ کے لیے تو ہم ایک گروپ بنائے ہیں, تو اس کو لے کے ہم ہر جگہ پہ جاتے ہیں. اور آپ کو کبھی موقع ملا ہے, کہاں کہاں آپ نے پرفارم کیا ہے؟ سر ہم نے بہت ساری جگہوں پہ پرفارم کیا ہے, ایون کہ ہم نے دبئی ایکسپو بھی ہو کے آئے ہیں. اس کے علاوہ ہم یونیسکو کے ساتھ بہت بڑا پروجیکٹ کیا پورا پاکستان میں, پھر ورثہ میں. اس کے علاوہ ورلڈ بینک کے ساتھ پی ایم ہاؤس, کافی سارے جگہوں پہ ہم نے پرفارم کیا ہے. یہ جو کلچر ہے اس کو بچانے کے لیے کچھ ہو رہا ہے؟ سر یہی تو کر رہے ہیں. ہاں یہی اس سے پتہ چلے گا, آنے والے نسلوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ہمارا کلچر کیا ہے. اور یہ جو ہماری عیدیں ہوتی ہیں تو آپ کی عیدیں ہوتی ہیں یا فیسٹیولز عید ہوتے ہیں؟ یہ فیسٹیول جیسے کہ آپ لوگوں کے عید ہوتے ہیں تو ہمارے جو فیسٹیول ہے اسی کو ہم عید مناتے ہیں. یہ جو ابھی مطلب آپ نے پرفارم جو آپ کرتے ہو ان میں ایک فیسٹیول پرفارمنس ہوتی ہے, وہی عید کی پرفارمنس. جس طرح آپ لوگ عید کے لیے پہلے سے 1 مہینے پہلے تیاری کریں, کپڑے وغیرہ لینا, جوتے لیتے, اسی طرح ہم بھی 2-3 مہینے سے تیاری کرتے ہیں, کپڑے بنانا شروع کرتے. بہار کا جو آمد ہے اس کا استقبال پورا ہوتا ہے. ہر کوئی بہت شوق سے, بہت کپڑے نئے ہر چیز نئے لیں گے, کھانے بھی نئے ہوتے ہیں. اس ٹائم کھانا بھی ہم بنا لیتے ہیں. کیا عموماً دن میں کھانا کیا ہوتا ہے؟ سر پہلے تو ہم وہاں پہ ہمارا بہت فیمس ہوتا تھا ویل ناٹ بریڈ, جو ہے اخروٹ جو ہے پیس کے نا روٹی میں ڈال کے بناتے تھے, وہ ابھی بھی ہے, کنٹینیو ہے. اور چیز کا استعمال بہت زیادہ ہوتے ہیں وہاں پہ, دیسی چیزیں. ابھی تو آہستہ آہستہ آپ کو پتہ ہے جیسے کہ لوگ باہر نکلے ہیں تو دیکھا وہاں پہ ڈیفرنٹ چیزیں, بریانی بھی کھاتے ہیں, چکن کڑھائی بھی کھاتے ہیں, ہر چیز وہاں پہ اب تو جیسے یہاں پہ ہم کھاتے ہیں وہی چیز وہاں پہ بھی مل جاتے ہیں. اور آپ نوجوان جو ہے اب ان کا رویہ یہ جو پرفارمنگ آرٹ جو آپ کا ہے اس کی طرف ہے؟ سر کوئی ایسے لڑکے بیچ میں ہیں وہ نہیں بھی کرنا چاہتے ہیں, کوئی. اور لڑکیاں بھی اسی طرح جیسے سیم ہے سر, جیسے یہاں پہ بھی لوگ آپ کو نظر آئیں گے, کسی کو شوق ہوتا ہے, انٹرسٹ ہوتا ہے, کسی کو نہیں ہوتا ہے, تو اسی طرح وہاں پہ بھی ہے. شاکرہ بی بی آپ کا بہت شکریہ, ظاہر شاہ آپ کا شکریہ, آپ کی ٹیم کا شکریہ.